जमाइमा गोल्ड समेत पीटीआई की रूहानी वालिदा, साबिका वालिदा, जिनकी अभी शादी होने वाली है। अब पीटीआई के अपने ही यूट्यूबर ये तनकीद कर रहे हैं, जो हमारे मुखालिफिन हैं वो खुश नहीं हैं। मैं खुश हूँ, इसलिए खुश हूँ चूंकि 2004 में जब इमरान नियाजी साहब ने तलाक दी जमाइमा गोल्ड समेत को, उसके बाद तकरीबन 5-6 लोग ऐसे हैं जो रिकॉर्ड शुदा हैं जिनके साथ जिस्मानी ताल्लुकात कायम किए थे बगैर शादी के। अब अगर शादी कर ली है तो अच्छी बात है। और आपको मैं बताता चलता हूं, जमाइमा गोल्ड समेत ये वो है जिसका बेटा सुलेमान और कासिम, जिसका वालिद इमरान नियाजी, ये चारों ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें की है। जिस तरीके से यूनाइटेड नेशन में जमाइमा गोल्ड समेत के बेटे इमरान नियाजी के बेटे कासिम ने ये तकरीर की, ये स्पीच की, और उसने ये कहा कि पाकिस्तान के अंदर से ब्लास्फेमी के कानून को ख़त्म किया जाए, जबकि ये कानून हमें अपनी जानों से ज़्यादा प्यारा है। और पीटीआई के लोग हमें ये आकर समझाने की कोशिश करते हैं कि इमरान नियाजी तो मदीना की रियासत बनाने वाला था, जबकि उनका अपना बेटा यूनाइटेड नेशन में ये कहता है कि ब्लास्फेमी के कानून को ख़त्म किया जाए, यानी 95C, 95A, 95B ये ख़त्म किया जाए। ये नबी अलैहिस्सलाम की अगर कोई तौहीन करता है तो उसके खिलाफ कोई सख्ती ना हो। और यहाँ पर हमें पीटीआई वाले हमेशा ये तकरीरें कर कर के सुनाते हैं जलसों में कि हमारा इमरान नियाजी मदीना की रियासत बनाने आया था, बनाने नहीं दी। 3.5 साल गुजार लिए थे, 1 टके का काम नहीं किया था और मदीना की रियासत नहीं बनाने दी। उससे ज़्यादा से और क्या चाहिए था। उसके बाद नाजरीन, मैं चूँकि ये वीडियो कोई नफरत नहीं फैला रहा, किसी किस्म की तनकीद नहीं कर रहा, मैं तो खुश हूँ कि जमाइमा गोल्ड समेत जो पीटीआई की साबिका रूहानी वालिदा हैं उनकी शादी होगी। और ये रिकॉर्ड जो है आपको पता है इमरान नियाजी साहब ने तोड़े हुए हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि इमरान नियाजी, पीटीआई वाले कहते हैं, मेरा कहने का मकसद ये है, पीटीआई वाले कहते हैं कि हमारा लीडर बड़ा अच्छा है। नाज़रीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक कोई ऐसा लीडर आया कि जिसको बीवियां छोड़ के चली गई हो और फिर मजबूरन आखिर में किसी बूढ़ी औरत के घर पर जाए, वहां पर उठे बैठे और उस बूढ़ी औरत को तलाक दिलवा कर साथ ले आए? कभी तारीख में ऐसा हुआ है? नाज़रीन, मुझे आप ये बताएं। मैं आपसे पूछता हूँ, या इमरान रियाज, आदिल राजा, मोइन पीरजादा, शहबाज गिल वगैरह, ये सारे जो लोग हैं, अगर आदिल राजा, मैंने बहुत सारी पीटीआई वालों से सवाल किया था ये जो काम किया ठीक किया या गलत किया, उन्होंने कहा नहीं नहीं जी, हो सकता है जी, इस्लाम में जायज़ है, आपको क्या तकलीफ है। मैं तो ये कह रहा हूँ कि हमारे माशरे के अंदर ये सब कुछ गलत है, हम लोग इसे बुरा मानते हैं। और इस्लाम में भी ये नहीं है कि आप किसी के घर जाओ और वहाँ से किसी बूढ़ी औरत को मस्के लगा शगा के उसको साथ लेकर आ जाओ। ऐसा इस्लाम में भी नहीं है। आप किसी के घर में जाओ तो अपनी आंखों को नीचे रखो, अपनी आंखें ऊपर ना उठाओ। इस्लाम में ये भी तो है। और मैं अगर आदिल राजा, 2 मिनट के लिए मैं आपसे सवाल करता हूँ सिर्फ समझाने के लिए, मैं इस तरह की तनकीद हरगिज़ नहीं करता। 2 मिनट के लिए मैं आपसे पूछता हूँ, आदिल राजा अगर इमरान राज की बीवी को ये मैसेज भेजे कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, तो क्या ये गलत है या ठीक है? मैं तो इस तरीके की बात करना भी नहीं चाहता। पीठ पीछे भी मैं इमरान नियाजी से या इमरान रियाज से सख्त इख्तलाफ रखता हूँ, लेकिन अगर उसके पीठ पीछे से भी अगर मुझसे कोई इस तरीके से बात कहे, मैं यकीनन उसको टोकूंगा और जितना कुछ उसको मैं बोल सकता हूँ वो बोलूंगा, क्योंकि ये हमारा मुआशरा इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता और इस्लाम भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि आप किसी के घर पे जाओ और जाकर जो है अपने ही काम करो, उसके बाद फिर 4-5 बच्चों की माँ और बूढ़ा शोहर घर पे इंतज़ार कर रहा हो और आप किसी की बीवी को साथ लेकर आ जाओ। इस चीज़ की इजाज़त हमें इस्लाम नहीं देता। ये क्लियर करना चाहता हूँ मैं। अब जहाँ तक बात है जमाइमा गोल्ड समेत की शादी की, हमें खुशी है, हम लोग नाराज़ नहीं हैं आपसे, हम आपसे खुश हैं कि आपकी वालिदा मोहतरमा, रूहानी वालिदा मोहतरमा, आप खुद कहते थे ना लीडर कौम का बाप होता है, उनकी शादी होगी। और आपकी सोच का ये अलमियत तो देखो, ये काम तो जमाइमा गोल्ड समेत ने अच्छा किया है और तनकीद आप कर रहे हो दूसरे के ऊपर उठकर, हम इसे अप्रिशिएट करते हैं। 52 साल की जमाइमा गोल्ड समेत है और 62 साल का मैकरोन है, जो एक कारोबारी शख्सियत है, जो जमाइमा गोल्ड समेत के नज़दीक, उनके घर वालों के नज़दीक बहुत अच्छा इंसान।
اب یہاں پر یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ ایسے کے لوگ ہیں، کام اگر خود غلط بھی کریں گے تو دوسرے پر ڈال دیں گے۔ ان کے یوٹیوبر ایسے ہیں۔ اب جمائمہ نے جو شادی کا اعلان کیا، منگنی میں اس کی ہونے والی ہے، اس کے دوست نے بتایا، اور تنقید کر رہے ہیں پاکستانیوں کے اوپر، جبکہ جو پاکستان کی مخالف سمت پر کھڑے ہیں، پی ٹی آئی والوں کا حال تو دیکھیں۔ ان کے بیٹوں نے یونائیٹڈ نیشن کے اندر بیٹھ کر اس کے بیٹے نے پاکستان کے خلاف تنقید کی، تو انہوں نے اپریشیٹ کیا کہ واہ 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 واہ، ہمارے لیڈر جیسا بیٹا آ گیا، جس طریقے سے ہمارا لیڈر بیٹھتا ہے اور اس کا بیٹا بھی ایسے بیٹھ کے تقریر کر رہے ہیں۔ اور تقریر کیا کی تھی کہ پاکستان کے اندر سے بلاسفیمی کے قانون کو ختم کیا جائے، یعنی 95C 95A بھی ان کو ختم کیا جائے۔ اور اس سے بھی آگے آپ کو بتاؤں کہ ان کے نزدیک کوئی بات اچھی یا بری کہنا ان کی مرضی تک ہے، یہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ شہریار فریدی صاحب آن دا ریکارڈ، آج بھی یوٹیوب پر یہ ویڈیو موجود ہے، انہوں نے یہ کہا کہ عمران نیازی صاحب اگر شادی کرنا چاہتے ہیں، میری 4 بیٹیاں ہیں، کسی سے بھی شادی کر سکتے ہیں۔ استغفر اللہ، کوئی باپ ایک عزت دار معاشرے کے اندر کیا اس طریقے سے کہہ سکتا ہے؟ آپ بتائیں، کچھ کہہ سکتا ہے؟ اب ان کا پتہ نہیں ذہن انہوں نے کہاں سے بنا کے لایا ہے۔ میں تو خود بیٹھ کر سوچتا رہتا ہوں کہ جو چیز ان کو اچھی لگے گی، جو پسند آئے گی، شیطان کی طرح یہ اس کو ایکسیپٹ کریں گے، جو ان کو پسند نہیں آئے گی اس کو وہ ریجیکٹ کریں گے۔ وہ نہیں دیکھیں گے کہ اسلام کیا کہتا ہے، ہمارا معاشرہ کیا کہتا ہے۔ المختصر ویڈیو کے اینڈ میں دوبارہ آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ جو لوگ اب بیٹھ کے یوٹیوبر شہباز گل وغیرہ یہ لوگ تنقید کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر بڑی ہلی بلی مچی ہوئی ہے، جمائمہ کی شادی پر تنقید کی جا رہی ہے، ہم خوش ہیں کہ جمائمہ گولڈ سمتھ نے شادی کی ہے، سارے پاکستان خوش ہے۔ وہ جو 2004 میں جب طلاق ہوئی تھی عمران نیازی صاحب سے، اس کے بعد 3-4 سال ایک کے ساتھ افیئر رہا، جسمانی تعلقات قائم کیے، 3-4 سال دوسرے کے ساتھ، 3-4 سال تیسرے کے ساتھ، پھر اس کے بعد ابھی جو اگر شادی کی ہے۔ اور اس سے بھی میں ایک بات آپ کو اور بتاؤں، جب عمران نیازی صاحب نے شادی کی تھی جمائمہ گولڈ سمتھ سے، جب پاکستان میں لے کر آئے تھے، تو سب نے اپریشیٹ کیا تھا، اور ساتھ جو لوگ سمجھتے تھے یہ سازش کے تحت آئی ہے، عمران نیازی خود بھی سازش کے تحت آئے، انہوں نے جب تنقید کی تھی تو پھر یہ کہا تھا دیکھو جی عمران نیازی نے تو اتنا اچھا کام کیا ہے، ایک یہودی خاتون کو کلمہ پڑھا کے مسلم پاکستان کے اندر لایا ہے اور اس پر تنقید کر رہے ہیں۔ تو آج وہ خاتون کہاں ہے؟ کہاں ہے وہ خاتون؟ آج اس کے بیٹے کہاں ہیں؟ عمران نیازی کے بیٹے کہاں ہیں؟ ان کی پرورش کون کر رہا ہے؟ ہم لوگ تنقید کرتے ہیں کہ ان کے بیٹوں نے غلط تقریر کی ہے یونائیٹڈ نیشن کے اندر، تو ہمیں جواب وہ نہیں دیتے، پی ٹی آئی والے دیتے ہیں۔ یعنی اسرائیلیوں کے خلاف اگر کوئی بھی بات کریں گے، اس کا جواب ہمیں اسرائیل یا برطانیہ سے نہیں ملے گا، اس کا جواب یہاں پاکستان سے ہمیں ملے گا۔ یہ ہوتی ہے سازش، اور یہ ہوتی ہے کامیاب سازش۔ یقیناً تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، یہودیوں نے ہمیشہ سازشیں کی ہے، سازشوں کے تحت پاکستان کے اندر غلط طریقے سے، سازشوں کے تحت پوری دنیا کے اندر انہوں نے غلط نظام فٹ کیا، غلط طریقہ کار اپنایا۔ سازشوں میں یہ نمبر 1 ملتا ہے ان کو تاریخ میں اگر دیکھا جائے۔ تو ناظرین دوبارہ سے ہم خوش نہیں، ہم جو ہے میں کوئی نفرت نہیں پھیلا رہا، میں کوئی تنقید نہیں کر رہا، صرف حقائق بتا رہا ہوں۔ اس پوری ویڈیو کے اندر میں نے حقائق بتائے، اگر کوئی مائی کا لال اس کو غلط ثابت کر دے، آ جائے کورٹ میں، کورٹ بھی حاضر ہے، سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، کسی جگہ پر بھی آ جائے، لیکن کوئی بھی نہیں آئے گا، صرف یہ لوگ تنقید کریں گے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی کافی ہے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔